ट्रंप का दो टोक ऐलान, नेतन्याहू को अमेरिका में कोई हाथ नहीं लगा सकता। क्या आलमी कानून सिर्फ कमज़ोरों के लिए है? अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मंजर टीवी करंट अफेयर्स। आज हम एक ऐसे बयान का तजिया करने जा रहे हैं जिसने दुनिया भर में नई कानूनी, सिफारती और सियासी बहस छेड़ दी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह अंदाज में कहा है कि अमेरिका में क़याम के दौरान इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को किसी भी सूरत गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। बज़ाहिर ये एक मुख्तसर सियासी बयान मालूम होता है, लेकिन अगर इसके पस मंज़र, कानूनी हैसियत और आलमी असरात का जायज़ा लिया जाए तो ये बयान बैनुल अक़वामी निज़ाम, आलमी अदालत, अमरीकी ख़ारजा पॉलिसी और मशरिक़ वस्ता की सियासत से जुड़े कई बुनियादी सवालात को जन्म देता है। आखिर ऐसा क्यों है कि जब आलमी अदालत किसी रहनुमा के ख़िलाफ़ कार्रवाई की बात करती है तो कुछ ममालिक इस पर अमल दरामद के लिए तैयार नज़र आते हैं, जबकि दुनिया की सबसे ताकतवर रियासत खुलकर मुखालफत कर देती है? क्या आलमी कानून वाकई सब के लिए बराबर है, या फिर ताकतवर ममालिक अपनी मर्ज़ी के मुताबिक क़वानीन की तशरीह करते हैं? नाज़रीन, इस पूरे मामले को समझने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि ये तनाज़ा शुरू कहाँ से हुआ। बैनुल अक़वामी फ़ौजदारी अदालत यानी ICC ने गज़ा जंग से मुतल्लिक़ जंगी जराइम और इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम के इल्ज़ामात के तनाज़ुर में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के ख़िलाफ़ गिरफ़्तारी का वारंट जारी किया। इस फैसले ने दुनिया भर में शदीद रद्द-ए-अमल पैदा किया। कई ममालिक ने इसे आलमी इंसाफ की जानिब एक अहम कदम करार दिया, जबकि इसराइल ने इन इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। अमेरिका ने भी हमेशा की तरह अपने करीबी इत्तेहादी इसराइल की भरपूर हमायत की। ट्रंप के हालिया बयान ने ये वाज़ेह कर दिया कि अगर नेतन्याहू अमेरिका आते हैं तो अमेरिकी हुकूमत इन्हें गिरफ़्तार करने या ICC के हवाले करने का कोई इरादा नहीं रखती। यहाँ एक अहम कानूनी नुक्ता भी मौजूद है। अमेरिका ICC का रुकन मुल्क नहीं है, इसलिए वाशिंगटन का मौक़िफ़ है कि वो इस अदालत के फ़ैसले पर अमल दरामद का पाबंद नहीं। अमरीकी हुकाम का कहना है कि इनकी नज़र में ये अदालत अमरीकी खुदमुख्तारी और बाज़ इत्तेहादी ममालिक के मामलात में मुदाखलत करती है, इसलिए अमरीका इसके दायरा अख्तियार को तस्लीम नहीं करता। लेकिन दूसरी जानिब नाक़िदीन का मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। इनके मुताबिक कानूनी हैसियत अपनी जगह, मगर अखलाकी ज़िम्मेदारी भी एक हकीकत है। अगर आलमी इंसाफ के इदारों को ताकतवर ममालिक ही नज़रअंदाज करने लगें तो फिर दुनिया के कमज़ोर ममालिक इन फ़ैसलों पर क्यों अमल करेंगे? यह सवाल सिर्फ इसराइल तक महदूद नहीं बल्कि पूरी आलमी निज़ाम से मुतल्लिक़ है। नाज़रीन, अगर हम तारीख़ पर नज़र डालें तो अमेरिका ने कई मौक़े पर अपने इत्तेहादियों को सफ़ारती तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया है, चाहे मामला अक़वाम मुत्तहिदा में वीटो पावर के इस्तेमाल का हो या बैनुल अक़वामी दबाव को कम करने का। वाशिंगटन ने अक्सर इसराइल की हमायत की है, इसलिए बहुत से मुबस्सिरीन कहते हैं कि ट्रंप का बयान कोई गैर मामूली तब्दीली नहीं बल्कि अमरीकी ख़ारजा पॉलिसी के तसलसल का हिस्सा है। ताहम इस मरतबा सूरत हाल मुख्तलिफ है, क्योंकि इस बार मामला बराह रास्त आलमी अदालत के वारंट से जुड़ा हुआ है। अब एक और अहम सवाल पैदा होता है, अगर ICC के फ़ैसले सिर्फ इन ममालिक पर लागू हों जो कमज़ोर हैं या आलमी ताकत नहीं रखते, तो फिर क्या बैनुल अक़वामी इंसाफ वाकई मौसर रह सकता है? यह सवाल सिर्फ कानूनी माहिरीन ही नहीं बल्कि आम लोगों के ज़हनों में भी गर्दिश कर रहा है। नाज़रीन, इस मामले का एक अहम पहलू अमरीकी दाखिली सियासत भी है।
امریکہ میں اسرائیل کی حمایت ایک حساس اور اہم سیاسی مسئلہ سمجھا جاتا ہے۔ مختلف سیاسی حلقے اسرائیل کے ساتھ مضبوط تعلقات کو امریکی قومی مفادات کا حصہ قرار دیتے ہیں۔ اس لیے بہت سے تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ ٹرمپ کا یہ بیان صرف خارجہ پالیسی کا اعلان نہیں بلکہ امریکی سیاسی ماحول اور اپنے حامی ووٹرز کو دیا گیا ایک واضح پیغام بھی ہے۔ دوسری جانب مشرق وسطیٰ پہلے ہی شدید کشیدگی کا شکار ہے۔ غزہ کی صورتحال، امریکہ اور اسرائیل کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی، لبنان کی سرحد پر تناؤ، شام کی غیر یقینی صورتحال اور خطے میں مختلف مسلح گروہوں کی سرگرمیاں پہلے ہی عالمی امن کے لیے ایک بڑا چیلنج بنی ہوئی ہیں۔ ایسے حالات میں امریکہ کا یہ اعلان اسرائیل کو وقتی سفارتی اعتماد ضرور دے سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکہ پر جانبداری کے الزامات بھی مزید بڑھ سکتے ہیں۔ کئی یورپی ممالک جو ICC کے رکن ہیں پہلے ہی یہ عندیہ دے چکے ہیں کہ وہ بین الاقوامی عدالت کے فیصلوں کا احترام کریں گے۔ اگر مستقبل میں نتن یاہو ایسے کسی ملک کا دورہ کرتے ہیں تو وہاں قانونی پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاملے نے امریکہ اور بعض یورپی اتحادیوں کے درمیان قانونی نقطہ نظر کے فرق کو بھی نمایاں کر دیا ہے۔ ناظرین، یہاں ایک اور بنیادی سوال سامنے آتا ہے: کیا عالمی ادارے صرف اس وقت مضبوط ہوتے ہیں جب طاقتور ممالک بھی ان کے فیصلوں کو قبول کریں؟ اگر ہر طاقتور ریاست اپنی مرضی کے مطابق عالمی قوانین کی تشریح کرے تو پھر اقوام متحدہ، عالمی عدالت انصاف اور ICC جیسے اداروں کی ساکھ کس حد تک برقرار رہ سکتی ہے؟ اسی طرح اسرائیل کے حامی حلقوں کا موقف بھی جاننا ضروری ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اسرائیل ایک خود مختار ریاست ہے جو اپنی سلامتی کے لیے اقدامات کر رہی ہے اور ان کے مطابق ICC نے اس معاملے میں اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے، جبکہ ناقدین کا کہنا ہے کہ اگر جنگی جرائم کے الزامات موجود ہیں تو ان کی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے، چاہے الزام کسی بھی ملک یا رہنما پر ہو۔ یہ اختلافات آج عالمی سفارتکاری کے مرکز میں کھڑا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں عالمی برادری کس سمت جاتی ہے۔ کیا مزید ممالک امریکہ کے موقف کی حمایت کریں گے یا عالمی عدالت کے فیصلوں پر عمل درآمد کے مطالبات مزید مضبوط ہوں گے؟ یہ سوالات آنے والے مہینوں میں عالمی سیاست کی سمت متعین کر سکتے ہیں۔ ناظرین، تاریخ ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ طاقت ہمیشہ مستقل نہیں رہتی، لیکن اداروں کی ساکھ اس وقت مضبوط ہوتی ہے جب قانون سب کے لیے یکساں ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاملے پر دنیا بھر میں بحث صرف ایک فرد یا ایک ملک تک محدود نہیں بلکہ پورے بین الاقوامی نظام کے مستقبل سے جڑی ہوئی ہے۔ اب فیصلہ وقت کرے گا کہ تاریخ اس لمحے کو عالمی انصاف کی آزمائش قرار دیتی ہے یا طاقت کی سیاست کی ایک اور مثال کے طور پر یاد رکھتی ہے۔ آپ اس معاملے پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا امریکہ کا موقف بین الاقوامی قانون کے مطابق درست ہے یا پھر ہر ملک خواہ وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو عالمی قوانین کے سامنے برابر ہونا چاہیے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ اگر آپ عالمی سیاست، بین الاقوامی امور اور اہم خبروں پر ایسے ہی متوازن، معلوماتی اور گہرے تجزیے دیکھنا چاہتے ہیں تو منظر TV کرنٹ افیئرز کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔